अम्मा बाद बच्चों के मुख्तसर से प्रोग्राम आपके सामने थे। ये एक नमूना था। वैसे सालाना अंजुमन का इरादा है, लेकिन अभी कोई तारीख़ वगैरह तय नहीं हुई है। मदरसे की बुनियाद आप लोगों को पता है। बहुत सारे मेरी उम्र के और मुझसे बड़ी उम्र के बहुत सारे बच्चे यहाँ धौरा टांडा के बाहर के इस मदरसे से पढ़ के गए हैं और अलग अलग मैदानों में काम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी, दुबई, कुवैत। हमारे एक साथी वफ़ौर रहमान सनाबली, जिन्होंने पिछले बार भी सालाना अंजुमन में बच्चों को इनाम दिया था, अभी फिर से उनका इनाम आया है। इसी तरह फुरकान, अखलाक बिरादरान चावल वाले बरेली और ऐसे बहुत सारे लोग, मौलाना जर्जी साहब हफ़िज़हुल्लाह व तवल्ला, डॉक्टर अरकम रईस सनाबली मदनी हफ़िज़हुल्लाह व तवल्ला और बेशतर इस तरह के उलमा और दीगर लोग जो मुख्तलिफ़ कंपनियों में नौकरियां कर रहे हैं, इसी मदरसे से फ़ारिग़ हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस मदरसे की अपनी एक तारीख़ रही है। सन 1983 से आज तक ये मदरसा इसी तरह से बच्चों की, आवाम की, कौम की खिदमत में लगा हुआ है। अल्लाह ताला हमारे मदरसे के बानी और मौजूदा सदर जनाब हाफिज़ शमसुल हक साहब मोहम्मदी हफ़िज़हुल्लाह व तवल्ला जो हमारे दरमियान मौजूद हैं, अल्लाह ताला आपकी उम्र में बरकत फ़रमाए। आप इतने साल से मुसलसल मदरसे की तरक्की के लिए कोशां हैं और अभी भी जिस तरह भी, जिस हैसियत से भी आपसे मेहनत हो पा रही है, लगे हुए हैं। पिछले साल कमेटी सदर साहब चूँकि उम्र की दराज़ी में हैं, बढ़ती उम्र के साथ इंसान बहुत सारी दौड़ भाग नहीं कर पाता है, तो आपने कस्बे के लोगों को दावत दी, नई कमेटी बनी, नए लोग आए नए जोश के साथ, और उसी मेहनत का, जो नई कमेटी है उसकी मेहनत का, उसके खुलूस का नतीजा ये नई बिल्डिंग आपके सामने है। इंशाअल्लाह ये कमेटी मेहनत करती रहेगी। 2 साल हुए हैं, मज़ीद वक्त लगेगा। बिल्डिंग की तामीर के साथ साथ बच्चों की तालीम पे भी हम मुसलसल मेहनत कर रहे हैं। मुस्तकिल पढ़े लिखे तालीम याफ्ता लोगों से मशवरे, सिलेबस में चेंजेस, तब्दीलियाँ, अरबी के साथ साथ इंग्लिश के भी किताबें, मैथमेटिक्स वगैरह सारे सब्जेक्ट्स के असातिज़ा हमने रखे। उसके अलावा मुस्तक़बिल करीब में इंशाअल्लाह जल्द ही मदरसे में कंप्यूटर लगाने का, बच्चों को कंप्यूटर सिखाने का भी इरादा है। बस अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला ये सारे कमेटी के लोगों के, आप लोगों के जज्बात को अल्लाह ताला इसी तरह से बरकरार रखे। इंशाअल्लाह इस दूसरे साल में, अभी आप ये बच्चों की तादाद यहाँ पर देख रहे हैं, ये 300 के आसपास में बच्चों की तादाद है, जिसमें हॉस्टल में भी करीब 25 तलबा हैं और मकामी 250 तलबा मकामी हैं। बहुत ही मामूली फ़ीस ली जाती है। शेख अब्दुल कादिर साहब सारी चीज़ें बता चुके हैं। बहुत मामूली फ़ीस है। कस्बे के ताउन से, आप लोगों के ताउन से, आप लोगों के सदक़ात और खैरात से ये मदरसा चल रहा है और हमेशा कस्बे के ज़्यादातर हिस्सा कस्बे ही के ताउन से चलता रहा है और इंशाअल्लाह आगे भी बहुत ही अच्छी सपोर्ट, बेहतरीन ताउन लोगों से मिलता रहा है और मिलेगा, ये उम्मीद है हमें। मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि इसी ताउन से, ये ताउन इसी तरह से जारी रहेगा तो हम यहाँ पर तालीम को लेकर बहुत सारी तब्दीलियाँ करने का हमारा इरादा है। लेकिन मदरसा मोहम्मदिया अरबिया जब से चालू है 1983 से, और इंशाअल्लाह मुस्तक़बिल में हमेशा मदरसे की रूह बरकरार रहेगी। ये मदरसा है और मदरसा ही रहेगा। लेकिन हम इस मदरसे के ज़रिए अभी जो कौम व मिल्लत के बच्चों को, नौनिहालों को तालीम के जिस मेयार की ज़रूरत है, जिस तरह की तालीम की ज़रूरत है, इंशाअल्लाह वो सारी रिक्वायरमेंट्स, वो सारी ज़रूरतें तालीम को लेकर हम पूरी करेंगे, ताकि हमारी कौम के ये नौनिहाल बच्चे किसी भी मैदान में, मुस्तक़बिल में किसी भी मैदान में पीछे ना रहें। चाहे वो डॉक्टरी का फील्ड हो, कंप्यूटर का फील्ड हो या फिर इल्मी
دینی علم کا امامت اور خطابت کا فیلڈ ہو۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہاں سے جو کھیپ تیار ہو، جو نسل، جو بچے یہاں سے تیار ہوں، وہ ہر میدان میں جائیں، قوم کی ہر میدان میں ضرورتوں کو پورا کریں۔ یہ احساس نہ رہے کہ یہ مدرسہ ہے، یہاں سے بچے فارغ ہو کر جو ہمارے خاص کر کے دھورا ٹانڈا اور بریلی کے تجارت پیشہ عوام کی جو سوچ اور فکر ہے کہ ہمارا بچہ صرف مولوی بن جائے گا۔ قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین، ضروری نہیں ہے کہ ہر آدمی، ہر گھر کا ہر بچہ مسجد میں امامت کرائے، ہر گھر کا ہر بچہ دعوت و تبلیغ کرے، یہ ضروری نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسا کیوں نہیں ہے کہ فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ، کہ ہر جماعت میں سے کچھ لوگ ایسے ہونا چاہیے، ہر قصبے سے، ہر گاؤں سے، ہر دیہات سے کچھ لوگ ایسے ہونا چاہیے جو فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین، ایک فرقہ، ایک گروپ ایسا ہو جو کہ دین کی فقہ کو حاصل کرے، دین کی سمجھ کو حاصل کرے، اور دین کی سمجھ کو حاصل کرنے کے بعد اپنی قوم میں آ کے دعوت و تبلیغ کا کام کرے۔ کچھ لوگ دعوت و تبلیغ کرنے کے لیے ضروری ہیں، اگر دعوت و تبلیغ کا قوم سے، جماعت سے، ائمہ اور علماء کرام اگر ختم ہو گئے تب پھر قوم کی برکتیں جاتی رہیں گی اور قوم ترقی نہیں کرے گی۔ دینی اعتبار سے قوم کی قیادت کے لیے علماء ضروری ہیں، مسجدوں کی، مدرسوں کی دیکھ بھال کرنے کے لیے علماء ضروری ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری اقتصادی ضروریات ہیں، جو ہماری معاشی ضروریات ہیں، ان کو پورا کرنے کے لیے ہمارے کچھ بچے ڈاکٹرز بھی بنیں، انجینئرز بھی بنیں، کمپیوٹر کے فیلڈ میں بھی کام کریں، پرچیزری کا ایک بڑا میدان ہے اس میں بھی جائیں، کہیں کوئی قید نہیں ہے۔ لیکن علامہ اقبال نے کہا تھا کہ شعر مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے کہ آپ ہر فیلڈ میں جائیں، لیکن ایک بات مگر بندے عاجز کی رہے یاد، اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو۔ آپ کچھ بھی کریے، کوئی بھی پیشہ اختیار کریے، اسلام نے انسان کو تجارت کرنے کے لیے، روزی کمانے کے لیے اجازت دی ہے، لیکن وہ حلال طریقے سے ہو، حلال طریقے سے ہو۔ آپ محنت کریے، پیسہ کمائیے، اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی کی دعا مانگنے کے لیے حکم دیا ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنہ، اللہ ہمیں دنیا میں بھی بہتری عطا کر اور آخرت میں بھی۔ آپ کریے، لیکن یہ مدرسوں کی بنیادیں، مدرسوں کی بقا، مدرسوں کی موجودگی اس لیے ضروری ہے تاکہ ہماری قوم کے اندر شریعت کا جو احساس ہے، شریعت کی جو بنیادیں ہیں، وہ بنیادیں مضبوط رہیں، موجود رہیں، اور حلال اور حرام کی تمیز رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ معاشی طور پہ، دنیاوی طور پہ بھی قوم مضبوط ہو تاکہ ہم مختلف طرح کی ضروریات پوری کر سکیں۔ انہی سب چیزوں کے لیے ہم نے سلیبس میں، تعلیمی چیزوں میں بہت ساری تبدیلیاں کی ہیں اور انشاءاللہ کریں گے، اور مثبت طریقے سے کریں گے۔ سماج اور قوم کے پڑھے لکھے لوگوں کے، تجارت پیشہ لوگوں کے مشوروں کے ساتھ کریں گے انشاءاللہ۔ آپ سبھی لوگوں سے درخواست کروں گا میں کہ سبھی لوگ مدرسے کے اسی طرح سے تعاون کرتے رہیں۔ ہمارے پورے دھورا ٹانڈا میں لڑکوں کے لیے ہاسٹل کے ساتھ، دینی تعلیم کے ساتھ واحد ایک مدرسہ ہے، اتنی بڑی آبادی میں ایک سنگل مدرسہ ہے، اور اس مدرسے کو ضرورت اس بات کی ہے کہ شایان شان مدرسے کی بلڈنگ، مدرسے کی تعلیم، مدرسے کا اسٹینڈرڈ، اور یہاں کے بچے پوری فیسلٹیز کے ساتھ شاندار طریقے سے پڑھائی ہو۔ انشاءاللہ آپ کا تعاون جاری رہے گا، ہماری سرگرمیاں، کمیٹی کے لوگوں کی، اور بھی جو دیگر قصبے کے ممبران ہیں ان سب کی محنتیں جاری رہیں گی، اسی طرح سے ترقی ہوتی رہے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس مدرسے کی بقا کے لیے محنت کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں خلوص نیت کے ساتھ یہ کام کرنے کی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ جو لوگ بھی مدرسے کے لیے جس طرح سے بھی تعاون کر رہے ہیں، چھوٹا بڑا
ज़मीनी मेहनत पैसे से जिस तरह से भी ताउन कर रहे हैं, अल्लाह ताला तो उनके ताउन को कबूल फरमा और उनको अजर अज़ीम अता कर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।